अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नाजरीन, हमारे उलमा कराम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क़यामत की सबसे बड़ी निशानी मानते हैं और इसकी दलील के तौर पर कुरान पाक की सूरह ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 61 का हवाला देते हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और वो यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की निशानी हैं, तो इसमें शक ना करो और मेरे पीछे चलो, यही सीधा रास्ता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो आयत है वह इन्नहु लइल्मुल लिस्साअह, कि बेशक ईसा इब्न मरियम जो है ये क़यामत की खबर है, ये ईसा इब्न मरियम के दोबारा दुनिया में आने से मुताल्लिक है। ये हदीस में भी आ गया। पूरी उम्मत का इस आयत पर इजमा है कि इस आयत से साबित होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की निशानी हैं, लिहाजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत से पहले नाजिल होंगे। दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की वाकई में एक बहुत बड़ी निशानी है। ये बात मैं ख़ुद भी मानता हूँ और ये बात यकीनन कुरान पाक से साबित भी होती है। लेकिन फ़र्क सिर्फ़ इतना है कि हमारे उलमा कराम मानते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की निशानी इसलिए हैं कि वो कुर्बे क़यामत में आसमान से ज़िंदा नाजिल होंगे, और उनके दोबारा आने का मतलब है कि क़यामत नज़दीक है, जैसा कि बहुत सी अहादीस से साबित है। लेकिन अगर हम कुरान पाक का मुताला करें और समझें तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश यानी उनका बिन बाप के पैदा होना दरअसल क़यामत की निशानी है, ना कि क़यामत से पहले ज़िंदा आसमान से नाजिल होना क़यामत की निशानी है। अगर हम कुरान पाक का मुताला करेंगे तो हमें पता चलता है कि कुफ़ार क़यामत के दिन का इनकार करते थे कि ये किस तरह मुमकिन है कि हम मरने के बाद दोबारा क़यामत वाले दिन ज़िंदा होंगे, जबकि हमारी हड्डियाँ मिट्टी में मिल चुकी होंगी, जैसे कि कुरान पाक की इन आयात से साबित होता है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, और काफिर इंसान कहता है कि जब मैं मर जाऊंगा तो क्या मैं ज़िंदा करके निकाला जाऊंगा। सूरह मरियम आयत नंबर 66। एक और आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या इंसान याद नहीं करता कि हमने उसको पहले भी पैदा किया था और वो कुछ भी चीज़ ना था। सूरह मरियम आयत 67। इसी तरह एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये कहना अजीब है कि जब हम मर कर मिट्टी हो जाएंगे तो क्या असर नौ पैदा होंगे। यही लोग हैं जो अपने परवरदिगार से मुनकर हैं। सूरह अर्रद आयत नंबर 5। अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, काफिरों ने गुमान कर लिया कि इन्हें हरगिज़ दोबारा ज़िंदा नहीं किया जाएगा। तुम फरमाओ, क्यों नहीं, मेरे रब की कसम, तुम ज़रूर दोबारा ज़िंदा किए जाओगे और फिर ज़रूर तुम्हारे अमाल तुम्हें बता दिए जाएंगे, और अल्लाह पर बहुत आसान है। सूरह अत-तगाबन आयत नंबर 7। सूरह अल-क़ियामा आयत नंबर 3 और 4 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या आदमी ये समझता है कि हम हरगिज़ उसकी हड्डियाँ जमा ना फरमाएंगे। क्यों नहीं, हम इस बात पर कादिर हैं कि इसकी उंगलियों के पोरों तक को ठीक कर दें। कुरान पाक की इन आयात से साबित होता है कि कुफ़ार इस बात को मानने से इनकार करते थे कि ये नामुमकिन और नाकाबिल यकीन बात है कि हम मरने के बाद दोबारा क़यामत के दिन ज़िंदा किए जाएंगे, जबकि हमारी हड्डियाँ ख़त्म हो चुकी होंगी। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह इस बात पर कुदरत रखता है कि वो तुम्हारी हड्डियों को जमा करेगा, यहाँ तक कि उंगलियों के पोरे तक ठीक कर देगा। इसी सिलसिले में अल्लाह ताला कुफ़ार को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बिन बाप के पैदाइश को दलील के तौर पर पेश करते हैं कि जैसे यह नामुमकिन और नाकाबिल यकीन बात है कि इंसान बिन बाप के पैदा नहीं हो सकता, लेकिन अल्लाह ने हज़रत ईसा को बिन बाप के पैदा किया और ईसा के ज़रिए मुर्दों को ज़िंदा कर सकता है, तो इसके लिए ये मुश्किल नहीं कि तुम्हारे मरने के बाद दोबारा तुम्हें ज़िंदा कर दे। लिहाजा अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क़यामत की दलील के तौर पर पेश करते हैं। दोस्तों, अल्लाह ताला ने न सिर्फ हज़रत ईसा को बल्कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को भी क़यामत की दलील या निशानी के तौर पर कुरान पाक में पेश किया है। लेकिन हमारे उलमा कराम हज़रत मरियम को क़यामत की निशानी के तौर पर लोगों के सामने पेश नहीं करते, क्योंकि इस तरह लोगों के जहनों में ये सवाल पैदा होता है कि अगर हज़रत ईसा क़यामत की निशानी है और वो क़यामत से पहले दोबारा नाजिल होंगे, इस तरह हज़रत मरियम भी तो क़यामत की निशानी है, लिहाजा उनको भी क़यामत से पहले दोबारा नाजिल होना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान पाक में इन आयात में दोनों को क़यामत की निशानी बताता है।
اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، اور ہم نے مریم کے بیٹے یعنی عیسیٰ اور ان کی ماں کو نشانی بنایا تھا اور ان کو ایک اونچی جگہ پر جو رہنے کے لائق تھی اور جہاں پانی جاری تھا پناہ دی تھی۔ سورہ المومنون آیت نمبر 50۔ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس عورت کو یاد کرو جس نے اپنی پارسائی کی حفاظت کی تو ہم نے اس میں اپنی خاص روح پھونکی اور اسے یعنی مریم اور اس کے بیٹے یعنی عیسیٰ کو سارے جہان والوں کے لیے نشانی بنا دیا۔ سورہ الانبیاء 91 نمبر آیت۔ قرآن پاک کی ان دونوں آیات سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دونوں کو سارے جہان کے لیے اپنی قدرت اور قیامت آنے کی دلیل کے طور پر پیش کیا ہے کہ جس طرح ایک بچہ بن باپ کے پیدا ہو سکتا ہے اور جس طرح ایک عورت مرد کے بغیر ماں بن سکتی ہے، اسی طرح قیامت بھی آ سکتی ہے اور تم لوگ دوبارہ زندہ بھی کیے جا سکتے ہو۔ ناظرین، ہمارے علماء کرام ان دونوں آیات سے اپنا استدلال بیان نہیں کرتے، حالانکہ اس میں حضرت عیسیٰ کو نشانی کے طور پر بیان کیا گیا ہے، کیونکہ اس میں حضرت مریم بھی قیامت کی نشانی کی دلیل کے طور پر بیان ہوئی ہیں، لیکن ہمارے علماء کرام کو صرف حضرت عیسیٰ کو ہی قیامت کی نشانی بنا کر پیش کرنا ہے، اس لیے وہ اس آیت کا انتخاب کرتے ہیں جس میں صرف حضرت عیسیٰ کو قیامت کی نشانی کہا گیا ہے، اور وہ عیسیٰ قیامت کی نشانی ہے تو اس میں شک نہ کرو۔ دوستو، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ چاند کے شق ہونے یا دو ٹکڑے ہونے کو بھی قیامت کی نشانی یا دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سورہ القمر آیت نمبر 1 اور 2 میں، قیامت قریب آ پہنچی اور چاند شق ہو گیا، اور اگر وہ کفار کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو ہمیشہ سے چلا آنے والا طاقتور جادو ہے۔ دوستو، جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کی اس آیت میں چاند کے شق ہونے کو کفار کے سامنے قیامت کی نشانی یا قیامت آنے کی دلیل کے طور پر پیش کیا اور کفار نے پھر بھی اس کا انکار کیا، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بن باپ کی پیدائش کو بھی قیامت کی نشانی کے طور پہ اور دلیل کے طور پر پیش کیا، نہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دوبارہ قرب قیامت آمد کو قیامت کی نشانی یا دلیل کے طور پر پیش کیا۔ لہٰذا قرآن پاک کی ان آیات سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دوبارہ آمد کو قیامت کی نشانی کے طور پر پیش نہیں کیا، بلکہ قیامت برپا ہونے اور قیامت والے دن دوبارہ زندہ اٹھائے جانے کی دلیل اور نشانی کے طور پر پیش کیا ہے، کیونکہ کافروں کے لیے یہ ناقابل یقین بات تھی کہ مرنے کے بعد ہم دوبارہ کیسے زندہ کیے جا سکتے ہیں جبکہ ہماری ہڈیاں مٹی ہو چکی ہوں گی۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ دلیل کے طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام و حضرت مریم علیہ السلام کی مثال دیتا ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ اس بات کی قدرت رکھتا ہے کہ وہ ایک بچے کو بن باپ کے پیدا کر سکتا ہے اور ایک عورت کو مرد کے بغیر ماں بنا سکتا ہے، تو اللہ کو اس بات پر بھی قدرت حاصل ہے کہ وہ قیامت والے دن انسانوں کو دوبارہ زندہ اٹھا سکتا ہے۔ لہٰذا علماء کرام کا قرآن کی سورہ زخرف آیت نمبر 61 سے استدلال کرنا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی نشانی اس لیے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قرب قیامت میں دوبارہ آمد ہوگی، کسی صورت بھی ثابت نہیں ہوتا اور نہ ہی قرآن اس کو قبول کرتا ہے۔